बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, हुकूमत बहुत दावे कर रही थी कि वो मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकातें करेगी और उन्हें राम कर लेगी। तो क्या मौलाना फजलुर रहमान राम होने वाली लाइन ले रहे हैं कि नहीं? देखें, मौलाना ने फेंक दिए पत्ते सही। और मौलाना ने कहा है कि खेल ऐसे नहीं होगा। राज जब आप फाश करना शुरू कर देते हैं, जब आप इनसाइड डिटेल्स बताना शुरू कर देते हैं, तो इसका मतलब यह है कि अब आप क्रीज से बाहर निकल चुके हैं, आप कन्फ्रंटेशन की मोड में जा चुके हैं। सही। तो मौलाना फजलुर रहमान इस वक्त जो लाइन लेते हुए नज़र आ रहे हैं, जो अब उनकी कुछ मुलाकातें अपने लोगों के साथ शहर इक़्तिदार से रुखसत होते हुए, फिर मुल्तान पहुंचने के बाद, और फिर जो उनकी पब्लिक मैसेजिंग सामने आई है, उसकी कुछ ऐसी तफसीलात हैं कि जिसमें हुकूमत को 440 वोल्ट का झटका लगा। सही। और हैरान कुन तौर पर पीटीआई के लिए इसमें एक गो अहेड मौजूद है। दूसरी तरफ हमारे पास हुकूमत का एंड है, हुकूमत विद मौलाना एंड विदाउट मौलाना, प्लान ए प्लान बी। जी। प्लान ए की इनिशियल नाकामी के बाद नारा तो ये लगाया हुकूमत ने कि हम जो है वो मौलाना से बात करेंगे, मौलाना से बड़ा अच्छा ताल्लुक़ है, मियाँ साहब बड़े जीरो को कौन। हाँ, मियाँ साहब उनकी और वो मियाँ साहब की बड़ी कदर करते हैं, वो सब कुछ, वो जितनी कदर उन्होंने की हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो वो हुकूमत कह तो ये रही है, लेकिन साथ में उन्होंने प्लान बी पे काम शुरू कर दिया। और प्लान बी में कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जो अब आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि पाकिस्तान के सियासी और अदालती मंजरनामे पर वो हलचल मचाएंगी। सही। वो प्लान बी बड़ा वसी है। अभी हम क्योंकि मौलाना को डिस्कस कर रहे हैं, तो मैं अल स्टॉप हेयर कि उसके ऊपर जो मौलाना फजलुर रहमान की सिचुएशन है उसको डिस्कस कर लेते हैं जी। और आज क्योंकि पीटीआई का जलसा है, आपको पता है कि पूरा दिन उसी की मारामारी चलती रहेगी। हमारे चैनल के ऊपर, मेरे चैनल के ऊपर लाइव भी देख सकेंगे लोग जलसे को, अगर वहाँ पर चीज़ें सक्सेसफुली होती हैं। उसके बाद आने वाली वीडियो में इस प्लान बी के हवाले से ज़रा तफसीलात और भी मज़ीद गैदर हो जाएंगी, कुछ चीज़ें मैच्योर हो जाएंगी, वो सामने रख देंगे। पहले आ जाते हैं मौलाना साहब पे। देखिए, मौलाना साहब जो हैं वो गए मुल्तान, और मुल्तान जाने के बाद उन्होंने पहली मरतबा लब कुशाई की जी। और उस लब कुशाई में उन्होंने कुछ राज खोले। उन्होंने इस आइनी तरमीम में क्या कुछ है और किस तरीके से गैर जमहूरी, गैर आइनी इंसानी हकूक़, बुनियादी इंसानी हकूक़ को कम करने की जो एफ़र्ट है पीपल्स पार्टी की तरफ से और मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से, उसको एक्सपोज किया। सही। जब आप इस किस्म के एक्सपोजे करने आ जाते हैं जी और शुरू हो जाते हैं ये करना, तो फिर इसका मतलब ये है कि आप मफाहमत तो नहीं ढूंढ रहे। तो वहाँ पर जो सवाल जवाब का सेशन था ना, अब क्योंकि साइमल्टेनियसली मौलाना फजलुर रहमान ने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी ह्यूज डेवलपमेंट थी, वो गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन साथ में वो एनओसी वाला मामला चल रहा था लाहौर में जी। उसकी वजह से मौलाना की फजलुर रहमान की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ना, वो दब गई थोड़ा सा। ये जो गुफ्तगू थी उनकी, जो उसका हिस्सा क्वेश्चन आंसर का है, उसमें बहुत सारे हिंट्स मौजूद हैं कि मौलाना फजलुर रहमान किस लाइन पर चल रहे हैं और कहाँ जा रहे हैं, और राम होना है उन्होंने, या उन्होंने कहना है कि ये बात है, इस पे आप राम होना है तो आप बताएं, वरना मेरा कोई चांस नहीं है। अच्छा, सवाल जवाब में उन्होंने क्या कहा? एक तो उन्होंने पहले तो जुजियात बता दी ना कि आर्टिकल 8 में कुछ आ रहा था, इंसानी हकूक़ कम किए जा रहे थे, मिलिट्री के इस्तिस्नाई जो किरदार है, जो उनको इम्यूनिटी है, वो मज़ीद बढ़कर जा रही थी। ये सारी बातें उन्होंने कर दी थी। उसके बाद जब सवाल जवाब शुरू हुए कि बिलावल जो है, उन्होंने मुलाकातों का आगाज़ किया, आपसे हुई है, तो उस पर वो कहता है कि बिलावल ने भी काम शुरू कर दिया, हमने भी, वकला इस पर काम कर रहे हैं, किसी नुक्ते पर पहुँचने के लिए हफ्ता 10 दिन तो लग जाएंगे। फिर वो कहते हैं कि हमारा जिस पर इत्तफाक़ राय है वो आइनी अदालत के क़याम पर है, लेकिन यहाँ पर हमें एक बदनीयती नज़र आई है कि आइनी अदालत की तजवीज़ कबूल करके भी वो अदालती ढांचा ऐसे तश्कील दे रहे थे कि मुखालिफिन की गर्दन ज़दगी करें और अपने मफादात के लिए इसको इस्तेमाल करें। यानी जो पूरा प्लान है, जिसमें अगर मुमकिना तौर पे काजी फाइज ईसा जी, उनको चीफ जस्टिस बनाना है आइनी अदालत का, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का, और उसमें उम्र बढ़ा देनी है, 65 से 68 साल कर देनी है, तो इसका मतलब ये है कि काजी फाइज ईसा के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान का भी मौक़िफ़ ये है कि वो हुकूमत जो है उसके मफाद के लिए इस्तेमाल हो जाएंगे। सही। के मफाद के लिए इस्तेमाल भी होंगे और मुखालिफिन की गर्दन ज़दगी भी करेंगे। फिर वो आगे ये कहते हैं कि
जब आप एक असूल की बुनियाद पर बात करते हैं, अच्छी बात भी कबूल करते हैं, लेकिन अगर इसमें नीयतें ख़राब हो जाती हैं और आपसे दूसरा कहे कि आप तो ये चीज़ कर रहे हैं, लेकिन इसकी जो आप तश्कील कर रहे हैं वो तश्कील नेक नियति पर मबनी नहीं है, तो फिर वो भी काम ऐसा है कि जिससे मकसद हासिल नहीं होता। फिर उनसे सवाल हुआ स्पीकर का ख़त, कि जो स्पीकर ने ख़त लिख दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और वो कह रहे हैं कि मखसूस नशिस्तें उस कानून के तहत अलॉट करो, और अगर इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन जारी कर देता है, हुकूमत की 2/3 अक्सरियत मुकम्मल हो जाती है, तो फिर आप कहाँ खड़े होंगे, क्योंकि फिर तो उन्हें आपके वोटों की वैसे भी ज़रूरत नहीं होगी। उस पर मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि हम फिर भी अपने मौक़िफ़ पर खड़े रहेंगे और कोशिश होगी कि उन्हें गलत फ़ैसले से रोकें। जो भी हमारी कुव्वत होगी, जितनी हमारी कुव्वत है उतने ही हम ज़िम्मेदार हैं, लेकिन कभी भी हम आइन को तहबाला करना, अदालत को तहबाला करना, किसी भी इदारे को तहस नहस करना, उसकी हम हिमायत नहीं करेंगे। फिर उनसे सवाल हुआ कि बिलावल तो कहते हैं कि मौलाना के कमेटी रूम में पहुंचने से पहले आर्टिकल 8 वाली तरमीम हटवा दी गई थी, तो उस पर मौलाना ने कहा कि यही तो हमारा सवाल है कि एक मुसव्वदा, फिर दूसरा मुसव्वदा, फिर तीसरा मुसव्वदा, और सारे के सारे एक दूसरे से मुख्तलिफ आप आइन साजी कर रहे हैं, आप काम क्या कर रहे हैं, ये कहा मौलाना ने। फिर आगे वो ये कहते हैं, सवाल जब उनसे होता है कि आपका तो नया नया प्यार बढ़ा है तहरीक इंसाफ से, उसके हवाले से एक लंबा चौड़ा सवाल होता है। उस पे मौलाना फजलुर रहमान ने जो कहा है ना, उसमें मेरा ख्याल है कि एक बहुत बड़ी मैसेजिंग मौजूद है टुवर्ड्स PTI एंड टुवर्ड्स इमरान खान, और ये जवाब इंडिकेट करता है कि जिसे कहते हैं इट्स अ थॉ आइस मेल्टिंग, सही, बर्फ़ पिघलने वाला। ये वो मोमेंट है कि जहाँ पर आपको ये नज़र आ रहा है, अगरचे जो दूरियां हैं या जो उनके मसाइल हैं PTI और JUI के, उसमें आप कंक्लूजन पे छलांग नहीं लगा सकते, लेकिन जो गुफ्तगू है मौलाना फजलुर रहमान के सवाल के जवाब में, वो बड़ी दिलचस्प है। वो कहते हैं कि नाराज़ तो नहीं होंगे आप, क्योंकि आपको जो मैं जवाब देता हूँ वो कुछ और बन जाता है। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि हम अपोजिशन बेंचेस पर हैं। इसमें अलबत्ता का इस्तेमाल देखिएगा वो कितनी मरतबा करते हैं मौलाना फजलुर रहमान, एक मरतबा, दूसरी मरतबा, तीसरी मरतबा, अलबत्ता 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 करके कैसे पहुँचते हैं उस बात पे। कहते हैं देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि हम अपोजिशन बेंचेस पर बैठे हैं, PTI भी अपोजिशन बेंचेस पर है, और हम कौमी असम्बली में 8 अरकान और सेनेट में 5 अरकान के साथ, जबकि वो 80-90 अरकान के साथ कौमी असम्बली में मौजूद है। एक पार्टी जब हुकूमत के ख़िलाफ़ भी अपोजिशन में हो और अपोजिशन के ख़िलाफ़ में भी अपोजिशन में हो, तो ये तो दुनिया में कोई रिवाज नहीं है। इस वक्त हमारा कोई बाकायदा इत्तेहाद नहीं है। बहरहाल इस दौरान 26वीं आइनी तरमीम लाई गई, तो उस दौरान हुकूमत भी बराबर हमारे साथ राब्ते में रही, PTI भी बराबर हमारे साथ राब्ते में रही, एक एक दिन में कई मुलाकातें होती रहीं, मैं उनके ख़यालात भी सुनता था, उनके ख़यालात भी सुनता था, और फिर हम आपस में बैठकर अपनी एक जमाती राय बनाते थे। यानी मौलाना ने यह भी इशारतन बता दिया है कि ये बर्फ़ पिघली कब है, ये दूरियां काम कब हुई हैं जी, ये जो मुलाकातें हो रही थी। तो हुकूमत का जो आइनी तरमीम का मुसव्वदा है उसने पास होना है नहीं होना, इससे हट के उस तरमीमी मुसव्वदे ने PTI और JUI को करीब कर दिया। सही। मौलाना कहते हैं कि हमारा कोई अभी बाज़ाब्ता इत्तेहाद नहीं है, ना किसी तहरीक के लिए, अलबत्ता जो पार्लिमानी रोल है उसमें हम इशू टू इशू बात कर सकते हैं, उस पर हम एक मुश्तरका मौक़िफ़ भी ले सकते हैं। फिर कहते हैं अलबत्ता बेहतर है हम इस चीज़ को एक मस्बत सफ़र समझते हैं कि हमारा जो तलखियों वाला दौर था, अगर वो एतदाल पर आता है और बेहतर ताल्लुकात की सूरत बनती है तो हमें उस तरफ बढ़ना चाहिए। यानी मौलाना ने खिड़की खोल दी है PTI के लिए, गो अहेड दे दिया अपनी पार्टी को भी कि एक सटल मैसेजिंग जो है, पब्लिक मैसेजिंग, वो अब होना शुरू हो गई है कि इमरान खान अब अगर इसको रेसिप्रोकेट करते हैं, इसका जवाब में इसी किस्म की गुफ्तगू करते हैं और उनकी लीडरशिप की तरफ से भी आती है, तो फिर आप देखेंगे कि ये इनकी दूरियां शुरियां जो है ना वो बड़ी जल्दी ख़त्म होंगी। फिर आगे उनसे सवाल हुआ कि बिलावल कहते हैं कि अगर मौलाना हमारी तरफ नहीं आते तो हम किसी और तरफ देखेंगे। सही। इस पर मौलाना तप गए। कहते हैं देखिए, अगर वो चीज़ गलत चीज़ पर मुसर है कि हमने गलत काम ही करना है और उसके लिए जहाँ से चाहें लोगों को तोड़ ताड़ के और मफादात का लालच देकर, तो ये एक सौदागरी वाला काम होगा। वाह। हम उससे दूर रहेंगे और असूली सियासत करेंगे, और मुझे यकीन है इंशाअल्लाह कि अगर उन्होंने ऐसी हरकत की और हमने इस पर रद्द अमल दिया तो वैसा नहीं कर सकेंगे।
تو یعنی کہ مزاحمت والی ٹون میں بھی آ رہے ہیں. پھر مولانا نے 2-4 اور باتیں کی, بڑی امپورٹنٹ ہیں. انہوں نے کہا کہ بات تو بعض دفعہ اچھی ہوتی ہے, اصولاً ہم اس کی حمایت بھی کرتے ہیں, لیکن اس موقع پر اس قسم کا کرتب دکھانا, اس کے پیچھے نیت کیا ہو سکتی ہے, اس پر خود سوچ لیں. ایک غلط ترمیم کو پاس کرنے کے لیے فوری طور پر اتنا بڑا اقدام کر رہے ہیں, تو اس سے ظاہر ہے ان کو کوئی سیاسی فائدہ نہیں پہنچے گا. بس یہ ہے کہ جو لوگ ان سے خدمت لے رہے ہیں ان کو فائدہ ہوگا. یہ جو جواب ہے یہ اس سوال کے جواب میں جو آرڈیننس والا تھا. صحیح, کہ آرڈیننس آیا. پھر کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان کہ ہم نے ایک آئینی رول ادا کرنا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری اسمبلیاں عوام کی منتخب اسمبلیاں نہیں ہوتی, وہ اسٹیبلشمنٹ کی خواہشات کی بنیاد پر اور ان کی نادیدہ کارکردگی کی بنیاد پر تشکیل دی جاتی ہیں. اور پھر یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ نہ وہ اقتصاد پر کنٹرول کر سکتے ہیں, نہ وہ امن پر کنٹرول کر سکتے ہیں, نہ عوام کو مطمئن کر سکتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ اتنی بڑی منتخب حکومت اور اس کا موقف عوامی سطح پر رد کیا جا رہا ہے؟ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, یہ بھی ایک لطیفے کی طرح کی بات ہے کہ ہم شکایت کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس مسودہ نہیں ہے. مسودہ ہے تو پھر کون سے والا مسودہ ہے جو ہمارے پاس ہے؟ لیکن ہمارے موقف کی تائید پبلک میں زیادہ ہے, اور جو لوگ ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں عوام, دیہاتوں میں, محلوں میں, گلیوں کوچوں میں, ان کے پاس تو مسودے کی ہوا بھی نہیں گئی. صحیح. تو جن کے پاس کوئی مسودہ ہے ہی نہیں وہ کیوں مسترد کر رہے ہیں اس کو؟ چلو ہم تو ڈاکومنٹ دیکھ کر رہے ہیں, اس پر تبصرہ کر کے کر رہے ہیں, رائے قائم کرنے کے بعد مسترد کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں کہ یہ ہے وہ عوامی سوچ جو اب سامنے آئی ہے. کہ کیا پارلیمنٹ واقعی عوام کی امنگوں کی ترجمان ہے؟ میرے خیال میں نہیں. صحیح. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ پارلیمان عوام کے لیے کوئی کردار ادا کرتی. بدقسمتی سے وہ ایسا کردار ادا کر رہی ہے جس میں عوام کی خدمت کم اور طاقتوروں کی خدمت زیادہ ہے. ہم اس الیکشن کے نتائج کو تسلیم نہیں کرتے, ہم اس اسمبلی کو عوام کی نمائندہ اسمبلی تسلیم نہیں کرتے, ہم فوری طور پر عام انتخابات کا مطالبہ کرتے ہیں. اس مطالبے پر ہم قائم ہیں, اس پر ہم آواز بھی اٹھاتے ہیں, لیکن پارٹی طے کر چکی کہ ہم نتائج تسلیم کیے بغیر پارلیمانی رول بہرحال جاری رکھیں گے. پھر انہوں نے جو آرڈیننس جاری ہوا اس کو بھی مسترد کیا, اور انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی اپنا رخ تبدیل کر رہی ہے. یہ جو آرڈیننس پاس کیا ہے, اگر اس نے آگے چل کے راہ ہموار کرنی ہے اس آئینی ترمیم کی, تو پھر پیپلز پارٹی اپنا رخ تبدیل کر رہی ہے اور مفاہمت میں اس سے رکاوٹ پیدا ہوگی. تو یہ کلیئر سگنلنگ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ بیٹھ کر بات ہو, تو پھر وہ بات مولانا فضل الرحمان کی گفتگو سے میں یہ اخذ کر رہا ہوں کہ وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ حکومت کا مسودہ لائیں ہمارے پاس اور ہم بیٹھ کر اس میں سے کچھ چیزیں نکال کر, کچھ چیزیں ڈال کر, کچھ دو اور کچھ لوگ کی بنیاد پہ طے کر لیں. مولانا فضل الرحمان یہاں پر بات یہ کر رہے ہیں کہ آل ٹوگیدر ایک نیا مسودہ تیار ہو, اس میں جو فیڈرل کورٹ ہے, فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ, وہ چیز شامل ہو, اس میں بھی طریقہ کار, تعیناتی اور یہ قاضی فائزی صاحب والا معاملہ نہ ہو, جو میری انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی ہے ان کی گفتگو سے, اور جو ادروائز ہمارے پاس تفصیلات آئی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ بھی نہ ہو, قاضی فائزی صاحب بھی نہ ہو, یہ 68 والا معاملہ بھی نہ ہو, اور حکومت اس کو اپنے مفاد میں استعمال بھی نہ کر پائے, اس کا طریقہ کار یہ نہ ہو جو حکومت تجویز کر رہی ہے. اور پھر جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کے معاملے پہ تو آل ٹوگیدر ایک نئے ڈرافٹ کی بات ہو رہی ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پیپلز پارٹی, ان کے جو والد صاحب ہیں بلاول بھٹو زرداری کے, انہوں نے نام لے کے کہا کہ اگر یہ آرڈیننس جاری ہو رہے ہیں تو صدر کون ہے؟ صدر مملکت آصف علی زرداری ہیں. پھر ساتھ ہی کہتے ہیں لیکن وہ صرف صدر مملکت نہیں ہے, وہ شریک چیئرمین ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے, وہ والد ہیں بلاول بھٹو زرداری کے. اگر وہ اس قسم کے کام کریں گے تو پھر مفاہمت میں رکاوٹ ہو سکتی ہے. تو کل ملا کے آپ یہ سمجھیں کہ میرا خیال ہے کہ جو حکومت ہے اس کے لیے یہی جھٹکا کافی ہے. ایک تو یہ کہ مولانا بالکل ماننے کے لیے راضی نظر نہیں آتے, لیکن اس سے زیادہ بڑا میرا خیال ہے کہ حکومت کے لیے اگر کوئی پریشانی کی بات ہو سکتی ہے وہ بڑی دلچسپ ہے. وہ یہی ہے کہ جو انہوں نے پی ٹی آئی کے متعلق دوریاں کم ہونے کا نہ صرف یہ کہ تاثر دیا ہے بلکہ اس کو مثبت قرار دیا, اور انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ مزید دوریاں کم ہوں اور قریب آئیں. جس کا مطلب کیا ہے, دیکھیں آپ فالو کریں کہ جب سے پی ٹی آئی اور جے یو آئی ایف کے درمیان ایک ایکٹیو لیزون شروع ہوا ہے اور اس ایکٹیو لیزون کی خبریں سامنے آنے لگی ہیں, اور نتیجتاً ان دونوں جماعتوں کے درمیان 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر ایک مشترکہ موقف سامنے آیا ہے,
جی اس کے بعد سے جو سوالات کی نوعیت ہے عمران خان سے اڈیالہ جیل میں اور مولانا فضل الرحمان یا ان کی پارٹی کے لوگ جہاں پہ بھی باہر آتے ہیں، اس میں زیادہ پہلو یہ ہے کہ جہاں پر کوئی ایک جملہ ایسا آ جائے کہ کوئی نیگیٹیوٹی کریٹ ہو سکے، آپ اسے مین سٹریم میڈیا کے اوپر فلیش ہوتے ہوئے دیکھیں گے، صحیح، آپ کو نظر آئے گا مولانا فضل الرحمان کے متعلق سوال ہوا، عمران خان نے جواب دینے سے گریز کیا، اب جواب دینے سے گریز کیا ایسا ہائی لائٹ ہوا کہ اگلا پھر سوال مولانا فضل الرحمان سے زورانے سے نکلتے ہوئے ہوا کہ مولانا آپ کے متعلق سوال ہوا تھا، انہوں نے تو کچھ نہیں کہا، وہ تو چپ رہے، تو کہتے ہیں میں بھی تو چپ ہوں کیا کہ مولانا گاڑی میں بیٹھ کے، حالانکہ اگر وہ بات کو پورا رپورٹ کرتے تو جب عمران خان سے سوال ہوا تھا، عمران خان وہ بڑی لمبی چوڑی ٹاک کر چکے تھے لاہور جلسہ اور باقی چیزوں کے حوالے سے، انہوں نے کہا مجھے پتہ ہے آپ کے سوال کا مقصد کیا ہے، میں 26-27 سال سے سیاست کر رہا ہوں، 27-28 سال سے سیاست کر رہا ہوں، میں میڈیا کو ہینڈل کرتا ہوں، مجھے آتا ہے میڈیا کو ہینڈل کرنا، مجھے پتہ ہے آپ چاہ رہے ہیں میں 2 جملے ایسے بولوں کہ جس سے خبر تبدیل ہو جائے، ہیڈ لائن تبدیل ہو جائے، وہ لاہور جلسہ یا جو عمران خان کا مقصد تھا ٹاک کا وہ تبدیل ہو جائے اور ایک نیا جو ہے وہ چیز کریٹ ہو جائے کہ آپ اس کو ہیڈ لائنز بنا لیں، فضل الرحمان کے متعلق یہ کہہ دیا یا وہ کہہ دیا اور میری بات دب جائے، صحیح۔ لیکن آپ جب وہ ہائی لائٹ ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں اور تمام وہ چینلز جو کہ اینٹی پی ٹی آئی اینڈ پرو پی ایم ایل این تصور ہوتے ہیں وہ اس کو زیادہ ویٹیج دیتے ہیں آؤٹ آف پروپورشن، ایک تو ہوتا ہے نا کہ خبریت کا تقاضا ہے کہ اس کو یہ پرومیننس ملے، لیکن ایک یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو پروپورشن سے ہٹ کر وہ یعنی کہ اتنی امپورٹنس نہ رکھتی ہو، بڑا چڑھا زیادہ امپورٹنٹ بات کو آپ گم کر دیں اپنی ویب سائٹ سے، اپنی خبروں سے، اور اس بات کو اٹھا کے پھر جس میں لگائی بجھائی پھپے کٹنی والا جو کام ہوتا ہے کہ وہ کر سکے کہ یار یہ کہیں قریب نہ آ جائے، تو فی الوقت میرا خیال ہے کہ حکومت کے لیے پریشانی کا وقت ہے، کیونکہ مولانا نے یہاں پر پریکٹیکلی یہی کیا کہ انہوں نے کارڈز پھینک دیے، انہوں نے کہا میں یہ کھیلتا ہی نہیں، صحیح، ایسے نہیں ہوگا کھیل، اور راز انہوں نے جو فاش کی ہیں جس کا ہم تذکرہ کر چکے ہیں، آئی تھنک دیٹ از ویری امپورٹنٹ۔ صحیح، بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا، کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔